अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं? हेयर जिसके टूट चुके हैं उनके लिए ये ऑयल इस लोशन इस टाइप पे काफ़ी फ़ायदा कर रहा है, इसलिए मैंने भी सोचा चलें अगर कोई चीज़ बेनिफिट की है तो उसका मैसेज आप तक पहुंचाना ज़रूरी है। ये न्यूइन का हेयर लोशन है और ये डर्मा रोलर है जिससे आपको अपने सर पे खेती करनी पड़ती है और इसका बेनिफिट अच्छा है। तो इसलिए आज हम लोग कैसे इसको यूज़ कैसे करना है उसके लिए वीडियो बना रहे हैं, हाउ टू यूज़ डर्मा रोलर एंड न्यूइन हेयर लोशन। तो चलें डेस्कटॉप पे चलते हैं और इसके देखते हैं कि कैसे इसको यूज़ करना है। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर देते हैं ताकि मेरे आने वाले वीडियो फट से आप तक पहुंच जाएं और कोई भी मैसेज हो, क्योंकि मैं नया प्रोडक्ट लेके आता हूं उनकी अनबॉक्सिंग करता हूं, कोशिश करता हूं ताकि आप तक सच पहुंचाने की हमारी कोशिश कि आपको बेहतर क्वालिटी देना और सच से रूबरू कराना। बहुत शुक्रिया। चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम राजा खान है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मैं प्रोडक्ट लेके आता हूँ, नए प्रोडक्ट को अनबॉक्सिंग करता हूँ। फ़िलहाल अभी ये न्यूइन हेयर लोशन जो कि बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग में है और काफ़ी बेनिफिट है इसका, लोग फ़ायदा इस्तेमाल कर रहे हैं इससे, अच्छे लोगों को सर पे बाल आ रहे हैं। तो आज मैं दिखाने वाला हूँ कि इसको यूज़ कैसे कर रहे हैं। मैं कोई डॉक्टर नहीं हूँ, लेकिन जो मुझे ये प्रोडक्ट पहुँचा रहे हैं जिससे मैं सेल ले रहा हूँ उन्हीं ने मुझे तरीका बताया था कि सबसे बड़ी चीज़ को इस्तेमाल करना ये बहुत ज़रूरी अच्छी चीज़ है और इसको कैसे इस्तेमाल करनी ज़रूरी है। चलें सीखते हैं कि सबसे पहले ये रहा हमारा लोशन और ये हमारा थर्मा रोलर और डर्मा रोलर, ठीक है। और ये हमारा लोशन है और ये हमारा सर है। सपोज दिन ये आपका सर है। सबसे पहले आपको इसको दिन में कम से कम 2 बार यूज़ करना है, 2 बार पर डे आपको यूज़ करना है इसको। यानी आप जैसे सुबह सो के उठें और नहा के अपने काम पे चले जाएं, काम पे से 8-9 घंटे बाद लौट के आए तो घर में आए, सबसे पहले नहा लें। नहा के देखिए, सबसे पहली बात जब आप इसको रोल करते हो डर्मा रोलर को तो आपके सर में ये सुराख करता है, ठीक है। ये जो है रोल इसके अंदर तार होते हैं छोटे जो सुराख करता है, फिर आपके सर में छोटे छोटे छेद होते हैं। अगर आपका सर गंदा होगा तो सारी गंदगी उसके अंदर जाएगी, आपको इन्फेक्शन हो सकता है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले शैम्पू यूज़ करना है। बेबी जॉनसन का बेबी शैम्पू आता है वो यूज़ करें आप, लोग बोलते हैं वो अच्छा है तो वो यूज़ करें। पहले अपने आप को क्लीन कर लें, अपने सर को एकदम साफ़ कर लें, ठीक है। जब साफ़ हो जाए, और सबसे बड़ी बात, अगर आपके सर पे मतलब ज़्यादा बाल हैं तो कुछ टूट चुके हैं वो लाना चाहते तो बात की बात है, लेकिन आपके सर पे तो थोड़े ही बाल बचे हैं और आप चाहते हो उसको, तो बेहतर होगा कि इसको आप टकला कर लें। उसका रिस्पॉन्स आपको यूँ अच्छा मिलेगा, क्योंकि जब ये नए बाल निकलेंगे और साथ में जो टूट गायब हो चुके हैं वो भी निकलेंगे तो आपको रिस्पॉन्स जल्दी और अच्छा नज़र आएगा। तो सबसे पहले शाम को जब काम पे से लौट के आए तो फ्रेश हो जाएं, फ्रेश होके नाश्ता वाश्ता करके आप नहा लें। नहाने के बाद अब ये आपका सर रहा जो साफ़ सुथरा नहा धो के फ्रेश है, ठीक है। ये है डर्मा रोलर और इसको हम खोलते हैं इस तरह से। चलिए ये खोला हमने, और कोशिश करें कि ये जो डर्मा रोलर लें आप तो ये प्लास्टिक की ऐसी पैकिंग में हो जो आपको दोबारा रखने में काम आए। तो हम इसको ऐसे खोल लेते हैं। ये खोल लिया और ये देखें ये डर्मा रोलर है और ये इसके ऊपर ऐसे यहाँ पे वायर है, ठीक है। ये देखिए छोटे छोटे से तार हैं, ये देखिए ध्यान से देखें, आप देख रहे हैं आप, ये देखें इसके ऊपर वायर हैं, ये देखिए, ठीक है। और हमको सबसे बड़ी बात करना क्या है, अगर आपके सर पे ज़्यादा बाल जा चुके हैं तो आपको लेना है 1 mm का, ठीक है। ये देखिए सॉरी ये 1 mm का लेना है। अगर आपके बाल पे सर पे थोड़े बाल गए हैं तो आपको लेना है 15 mm यानी हाफ, ठीक है। 15 mm या 50 mm सॉरी, और ये हो गया 1 mm। तो अगर ज़्यादा बाल आपके झड़ चुके हों तो ये ले लें 1 mm, और अगर बाल कम गिरे 15 mm ये ले लें, ठीक है। तो उसके बाद ये आपको लेना है इस तरह से, ये रोलर आपको लेना है इस तरह से, और इसको क्या करना है, ये आपका सर है तो सबसे पहले आपको सीधा इसको ऐसे चलाना है। एक बार ले जाना है, फिर उसी पे लेके आना है, फिर उसके बाजू में ले जाना है, फिर लेके आना है। कोशिश ये करना है कि बीच में गैप ना छूटे, जैसे ये जाए वैसे ही लौट के आए, और हल्के हाथों से प्यारों से, फिर जाए फिर लौट के आए, फिर जाए फिर लौट के आए, फिर जाए फिर लौट के आए। इस तरह से आपको पूरे यहाँ से लेके यहाँ तक जहाँ तक आपके बाल गए हुए हैं उसको ऐसे रोल कर लेना। उसके बाद जब ये इस तरह से हो जाए तो उसके बाद सेकंड 1 2 इस तरह से सेकंड
آپ اس طرح سے کریں گے, یعنی ایک بار آپ اس طرح سے کریں گے پورے سر کو, جہاں تک آپ کو بال چاہیے ہو دوبارہ میں آپ کو اس طرح سے کرنا ہے, اور پیار سے کریے گا تاکہ زیادہ اندر تک زخم آپ کو نہ ہو, ہلکا سا اشارہ ہو. اور وہ یہ کرنے کے بعد آپ اس کو کوشش کریں کہ گندگی میں نہ جائے, پھر اس کو پیار سے اٹھا کے اس کے اندر ایسے رکھ دیں اور اس کو ایسے ہی پیک کر دیں تاکہ اس کے وائر میں گندگی نہ لگے. ٹھیک ہے, کوشش کریں اس کو واش کر کے رکھیں. ایک 5 ریال کا وہ کیا بولتے ہیں آپ کا ڈیٹول کا شیشی آتی ہے, تو اس کو لے کے اس پہ مار دیا کریں. ٹھیک ہے, تاکہ یہ کلین ہو جائے. اور اس کے بعد یہ آپ کا لوشن رہا, اس کو آپ کو کیا کرنا ہے, یوں پکڑنا ہے اور کاس کے ایسے ہلانا ہے. ہلانے کے بعد میں اس پہ ایک ٹیشو ڈال دیتا ہوں تاکہ یہ گندا نہ ہو. ایک ٹیشو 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 تو یہ رہا سر آپ کا. اور ہم نے اس پہ ٹیشو اس لیے ڈال رہے ہیں تاکہ یہ بال خراب نہ ہو جائے, یہ ہمارا اسپیکر خراب ہو جائے گا. تو آپ کو اس پہ کوئی مندیل نہیں ڈالنی, ہم صرف ڈال دیں تاکہ پھر یہ آپ کا لوشن ہے. ٹھیک ہے, اس کو ایسے ہلا لینا ہے اور پھر پیار سے اس کو اس طرح سے پورے سر کے اوپر, یہ دیکھیں پورے سر پہ ایسے اسپرے کر لینا ہے. ٹھیک ہے, یہ چاروں طرف جہاں جہاں آپ کو بال چاہیے وہ کرنے کے بعد جب اسپرے مار لیں گے آپ تو یہ حصہ آپ کا تھوڑا گیلا ہو جائے گا. پھر ہلکے ہلکے ہاتھوں سے اس طرح اس کو مساج کر دیں جہاں جہاں آپ کے بال چاہیے ہو. کوشش کریں کہ آپ کسی سے کروا لیں تو زیادہ بہتر ہے. اگر کوئی آپ کی مدد نہیں کر سکتا, کوئی پاسبل نہیں ہے تو کوئی بات نہیں, آپ اپنے ہاتھ سے پیار سے ایسے میسج کر دیں. میسج کر رہا ہوں یار, کیا نکل جاتا ہے منہ سے. اچھا, مساج کر لیں اور اس کے بعد کوئی بات نہیں 4-5 گھنٹے سکون سے, جب تک رات نہیں ہو رہی ہے شام کو آپ کام پہ سے لوٹ کے آئیں, یہ ایک ترکیب کر لیں. اس کے بعد سکون سے کھانا پینا بنائیں, کھائیں پیئیں, بات چیت کریں. پھر جب آپ کے سونے کا ٹائم ہو تو سیکنڈ طریقہ سیم یہی رہے گا جیسے آپ نے پہلے کیا تھا, وہی سیم رہنا ہے. دیکھیں یہ ایک دوا ہے اور ایک کورس ہے. ٹھیک ہے, اب سپوز ہم کسی باغ میں کوئی پیڑ لگاتے ہیں اور ہم نے لگایا, اگر ہم اس کو ہر روز پانی ڈالیں گے تو اس کی ایک ٹائمنگ بنتی ہے, اس کا ایک طریقہ بنتا ہے, تو وہ مرجھاتا نہیں ہے. اگر ہم اسی پیڑ کو جب ہم یہ پیڑ لگا رہے ہیں اور 1 سے 2 دن ہم اس پہ پانی نہ ڈالیں تو وہ اب اس کی جڑیں سوکھنے لگتی ہیں اور پھر ہم اس کو سنبھال نہیں پاتے. تو تیل میں پیسہ پھنسانے کے لیے ضروری ہے کہ آپ اس پہ محنت بھی کریں. محنت وہ کرنی ہے آپ کو کہ اس کو ٹائمنگ کے ساتھ پر ڈے, آپ کو چھٹی نہیں کرنی ہے, گیپ نہیں دینا ہے بیچ میں, ہر روز 2 بار استعمال کرنا ہے. 2.5 سے 3 مہینے کا کورس ہے, یعنی 3 بوٹل آپ کو یوز کرنی ہے کم سے کم. آپ کو رزلٹ انشاءاللہ 1 سے 1.5 بوٹل یعنی 1 سے 1.5 مہینے میں رزلٹ آپ کو سامنے نظر آ جائے گا. آپ سب سے میں نے بتایا نا, اس کو صاف رکھنا استعمال سے پہلے بہت ضروری ہے. آپ کا سر صاف ہونا چاہیے تاکہ جب رولر آپ کے سر میں سوراخ کرے تو آپ کے سر میں گندگی نہ ہو جو آپ کے اس زخم کے اندر جائے. ٹھیک ہے, آپ کا سر ایک دم صاف ہونا چاہیے, شیمپو سے کلین ہونا چاہیے. اس کے بعد رولر استعمال کریں. آپ رولر استعمال کرنے سے پہلے جب اس کو باہر نکالیں تو 5 ریال کی وہ میں نے جو بتایا آپ کو اسپرے جو ہوتا ہے ڈیٹول والا وہ لے آئیں اور اس کو مار لیا کریں تاکہ یہ فریش ہو جائے, اس میں کوئی کیٹاڑو نہ رہے. پھر اس کو جب مار لیں آپ تو پھر سے اس کو مار کے اور اسی پلاسٹک کے پیکنگ میں جو اس کا اپنا آتا ہے پلاسٹک کا پیکنگ, اس میں سیف رکھ دیں تاکہ اس کے اندر گندگی گردہ وغیرہ نہ جاوے. ٹھیک ہے, تو اس کو ہم اس طرح سے پیک کر کے رکھ دیتے ہیں. تینوں ٹائم آپ اسی طرح سے یہ کریں. پہلا کام آپ کو اپنا سر صاف کرنا ہے, دوسرا شیمپو کرنا ہے, تیسرا اس کو رولر کرنا, چوتھا آئل لگا کے مساج کر لینا ہے. یہ اس کا مین طریقہ ہے اور پر ڈے 2 بار آپ کو کرنا ہی ہے کوشش کر کے, کیونکہ تاکہ آپ کا پیسہ برباد نہ ہو. اور کل آپ کسی بھی خریدنے والے سے یہ نہ بولے کہ آپ 1 دن لگائیں 2 دن گیپ کر دیں پھر بولے بھائی مجھے فائدہ نہیں کر رہا ہے. تو ایسا کرنا ہو تو آپ اس کو نہ خریدیں تو ہی بہتر ہے, اس پہ محنت نہ کریں تو ہی بہتر ہے. یہ میری ایڈوائز ہے ایز اے برادر, جیسے آپ میرے بھائی ہیں تو ایک بھائی ہونے کے ناطے یہ ایڈوائز چھوٹی سی آپ کو. اور یہ میرا کارڈ ہے, آپ اس پہ دیکھ سکتے ہیں. یہ میری ویب سائٹ بھی مینشن ہے, اس پہ نمبر بھی مینشن جس پہ آپ کو آرڈر کرنا ہے. انڈیا کا نمبر فی الحال ابھی ایکٹیو نہیں ہے, پھر بھی آپ اس پہ میسج کر سکتے ہیں. یہ جو سعودی کا نمبر میں نے دیا اس پہ آپ میسج کر سکتے ہیں اگر آپ کو آرڈر کرنا ہو. اس کا پرائز جو ہے میں نے اس کا 1 بوٹل اور 1 تھرما رولر 240 ریال رکھا ہے وتھ ڈیلیوری پورے سعودی میں کہیں بھی. ٹھیک ہے, اگر آپ کو 1 تھرما رولر 2 بوٹل چاہیے تو 430 ریال ہے. ٹھیک ہے, 2 بوٹل 1 تھرما رولر. اور اگر آپ کو
3 बॉटल चाहिए एक थर्मारोला तो टोटल पूरा 600 रियाल है विथ डिलीवरी पूरे सऊदी में कहीं पे भी। जहाँ पे मेरी नॉर्मल डिलीवरी होगी वहाँ पे आपको कैश ऑन डिलीवरी है, जहाँ पे नॉर्मल नहीं है फिर आपको ऑनलाइन पेमेंट पे करना होगा हमें। तो ये तरीका मैंने आपको बता दिया मेरे भाई। मैं फिर आपको बोल रहा हूँ ऐसी गलती ना कीजिएगा। अगर आप अपने बालों को लेकर सीरियस हैं और आप चाहते हैं बाल आए तो मेहनत करना चाहते हैं तो मेहनत और टाइमिंग और फिक्र ज़रूरी है आपके लिए। इस पे काम करने वाला अपना पैसा आप ना बर्बाद करें तो बेहतर है। साफ़ सफाई सर की बहुत ज़रूरी है, टाइमिंग बहुत ज़रूरी है और पर डे 2 बार यूज़ करना ज़रूरी है। ये सब चीज़ें मैंने बता दी आपको। अल्लाह आप सबको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे हम सबको। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक मार दें, ना अच्छा लगा हो तो डिसलाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी कोई भी वीडियो आए आप तक फ़ौरन पहुँच जाए। बहुत शुक्रिया। अल्लाह ताला हम सबको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। अल्लाह तबारक हम सब परदेसियों को जल्द से जल्द अपने घर पहुँचा इज़्ज़त के साथ। जज़ाकल्लाहु खैर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।